नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। किसानों को बीमा स्कीम, सब्सिडी पर बैल और गाय स्कीम का भी जल्द आगाज। पट्टा पासबुक की गलतियों को दुरुस्त करने जंगी खतूत पर काम करें, वजीर आला की हिदायत। अमित शाह का हैदराबाद दौरा मायूस कुन, रियासती बीजेपी की कारकर्दगी से नाराज। इंतखाबात से कबल राम मंदिर की तामीर का एक बार फिर दावा। जामिया निजामिया में ऑडिटोरियम की तामीर आइंदा हफ्ते मुकम्मल होने के इम्कानात मौहूम। फंड्स की इजराई में ताखीर असल वजह। डॉक्टर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी के मकान और दफ्तर पर एसीबी का धावा। स्पोर्ट्स कोटा मेडिकल सीट स्कैम में मुलविस होने का इल्जाम। और कुलसुमपुरे में जेर तामीर इमारत के पास बरकी शॉक लगने से एक शख्स फौत। मुतवफ़्फ़ी के अफराद खानदान का एहतजाज। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने किसानों को रैतु बंधु बीमा स्कीम से मुतारिफ करवाने की ओहदेदारों को हिदायत दी है। प्रगति भवन में आला सतही इजलास में वज़ीर आला ने अराजी सर्वे रिकॉर्ड्स की दुरुस्तगी और पट्टा पासबुक की गलतियों को सुधारने से मुताल्लिक किए जाने वाले इक़दामात का जायजा लिया। वज़ीर आला ने कहा कि किसानों के लिए शुरू की जाने वाली बीमा स्कीम में नामों के इंदिराज और दरख्वास्त वसूली के अमल में तेजी लाई जाए। उन्होंने कहा कि अब तक जितनी भी दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं उसे हुकूमत के हवाले किया जाए। उन्होंने कहा कि 18 साल तक 60 साल उम्र वाले हर किसान के नाम का इंदिराज होना चाहिए। इस सिलसिले में शऊर बेदारी मुहिम चलाई जाए। वज़ीर आला ने कहा कि बीमा स्कीम के प्रीमियम की रकम अदा करने के लिए हुकूमत तैयार है। उन्होंने कहा कि बाज़ किसानों को पासबुक नहीं मिले हैं और बाज़ पासबुक में गलतियों और नामों की तब्दीली की वजह से भी पासबुक से किसान महरूम हैं। उनका कहना था कि पट्टा पासबुक में हुई गलतियों को दुरुस्त करने का काम जंगी खतूत पर अंजाम दिया जाए। वज़ीर आला ने कहा कि अराजी रिकॉर्ड्स को अहलकारों के जरिए सही तौर पर दुरुस्त कर लिया जाए। उन्होंने ओहदेदारों से कहा कि बीमा स्कीम के तहत जितने भी नाम इंदराज किए जाते हैं उन्हें फौरी हुकूमत के हवाले किया जाए। वज़ीर आला ने सब्सिडी के तौर पर गाय और बैल फराहम करने की स्कीम को भी जल्द से जल्द शुरू करने की हिदायत दी। उन्होंने बताया कि मुख्तलिफ सोसाइटीज़ के तहत 2,13,000 किसानों को इस स्कीम के जरिए जानवर फराहम किए जाएंगे। फी यूनिट पर 80,000 रुपये खर्च किए जाएंगे। बीजेपी के कौमी सदर अमित शाह का हैदराबाद दौरा मायूस कुन रहा। जुमे को जब अमित शाह बेगमपेट एयरपोर्ट पहुंचे तो बीजेपी के कायदीन और कारकुनों का जोश उस वक्त मायूसी में बदल गया जब पार्टी के कौमी सदर ने वहां मुनक्कदा इस्तकबालिया तकरीब से खिताब किए बगैर दूसरे प्रोग्राम के लिए रवाना हो गए। इतना ही नहीं, जब अमित शाह पार्टी के हेडक्वार्टर पहुंचे तो वहां भी सिर्फ चंद कायदीन को ही पार्टी दफ्तर में दाखिले की इजाज़त दी गई। इसकी वजह से कई कायदीन को नाराज व मायूस देखा गया। ज़राए के मुताबिक अमित शाह ने पार्टी कायदीन से मुलाकात के दौरान कहा कि आइंदा लोकसभा इंतखाबात से पहले अयोध्या में राम मंदिर की तामीर का आगाज होगा। अमित शाह ने पार्टी दफ्तर में सिर्फ 2 घंटे गुजारे। इन 2 घंटों में पार्टी के रियासती सदर डॉक्टर के लक्ष्मण की तरफ से पार्टी की कारकर्दगी का खुलासा किया गया। यहाँ पर अमित शाह पार्टी की कारकर्दगी से मायूस हो गए। उनका कहना था कि तेलंगाना में बीजेपी इख्तिदार हासिल करने का दावा तो कर रही है, लेकिन उसका सियासी ग्राफ इतना कमजोर है कि वह दूसरे मुकाम पर भी नहीं है। अमित शाह ने रियासती कायदीन के सामने 2 टोक अंदाज में कहा कि सिर्फ बुलंदबांग दावे करने के बजाय अवाम के बीच जाकर काम करें, टीआरएस हुकूमत को निशाना बनाया जाए। अमित शाह ने कहा कि गुज़िश्ता दौरे में जो काम दिया गया था वो अभी तक पूरा नहीं हुआ है। आइंदा माह की 15 तारीख तक इन तमाम कामों को मुकम्मल किया जाए। तमाम असम्बली हलकों में यात्रा निकाली जाए और हर देहात का अहाता किया जाए।
اس کے لیے 15 اگست تک حکمت عملی کو خطیت دی جائے۔ اس سے پہلے امت شاہ نے اپنے دورے کے دوران کتریا ہوٹل میں RSS قائدین سے ملاقات کی۔ دوسرے صنعتکاروں سے بھی ملاقات کے بعد وہ دلی واپس لوٹ گئے۔ دوسری طرف بی جے پی کے قومی صدر امت شاہ نے کہا ہے کہ انتخابات شیڈول کے مطابق منعقد ہوں گے۔ بی جے پی کے دفتر میں پارلیمانی الیکشن کمیٹی کے ساتھ منعقدہ اجلاس میں امت شاہ نے پارٹی قائدین سے کہا کہ تلنگانہ میں بی جے پی کو مضبوط و مستحکم کیا جائے۔ انہوں نے واضح کیا کہ قبل از وقت انتخابات نہیں ہوں گے۔ پارٹی کے قومی صدر نے مجوزہ انتخابات میں پارٹی کو کامیاب بنانے کے لیے ضروری ہدایت دی۔ اجلاس کے بعد تلنگانہ بی جے پی کے جنرل سیکرٹری پرمیندر ریڈی نے کہا کہ TRS حکومت کی بدعنوانیوں کو منظر عام پر لانے کے لیے پارٹی قائدین و کارکنوں کو جدوجہد کی ہدایت دی گئی۔ جولائی کے آخر سے اس سلسلے میں تیار کی جانے والی حکمت عملی پر عمل کرتے ہوئے دیہی سطح پر حکومت کے خلاف کام کیا جائے گا۔ KCR کی خاندانی حکومت کے خلاف جدوجہد کی جائے گی۔ پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے عوام کے بیچ جائیں گے۔ ریاستی چیف سیکرٹری SK جوشی نے قبائلی بہبود کے تحت چلائے جانے والے تعلیمی اداروں اور تربیتی مراکز پر خصوصی توجہ دینے کی عہدیداروں کو ہدایت دی ہے۔ سیکریٹریٹ میں منعقدہ اعلیٰ سطحی اجلاس میں SK جوشی نے کہا کہ قبائلی بہبود کے تحت چلائے جانے والے اداروں میں 2 لاکھ سے زائد طلباء تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ انہیں معیاری تعلیم کی فراہمی کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ گریجن علاقے کے عوام کو بہبودی پروگرام سے استفادہ پہنچانے کے لیے خود روزگار اسکیم کے تحت 205 کروڑ روپے کے بجٹ سے 16,479 افراد کو معاشی مدد کی فراہمی کے لیے منصوبہ بندی کی جائے۔ اسکل ڈیولپمنٹ کے تحت 5,000 افراد کو تربیت دینے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے کارگزار صدر بھٹی وکرمارکا نے کہا کہ ہائی کورٹ میں حکومت نے مؤثر نمائندگی کی ہوتی تو آج فیصلہ مختلف ہوتا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے بھٹی وکرمارکا نے کہا کہ 1994 سے BC طبقے کو 34% تحفظات فراہم کیے جا رہے ہیں، لیکن 2012 میں ہائی کورٹ نے 50% تحفظات کی حد سے تجاوز نہ کرنے کی ہدایت دی تھی۔ اس وقت کانگریس پارٹی نے BC مردم شماری کی تفصیلات کے ساتھ سپریم کورٹ سے رجوع ہوتے ہوئے اپنا موقف پیش کیا تھا، جس پر سپریم کورٹ نے فیصلہ سناتے ہوئے 1994 کے موقف کو برقرار رکھا تھا۔ بھٹی وکرمارکا نے سوال کیا کہ حکومت نے سپریم کورٹ کے اس فیصلے سے ہائی کورٹ کو کیوں واقف نہیں کروایا۔ انتخابات کو روکنے کی سازش کے تحت BC مردم شماری کے اعداد و شمار کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ میں مؤثر نمائندگی کرتے ہوئے انتخابات کے لیے راہ ہموار کی جائے۔ حیدرآباد میٹرو ریل کے اوقات میں پیر سے معمولی تبدیلی کی جا رہی ہے۔ میٹرو ریل حکام کے مطابق ہفتے کو میٹرو ریل خدمات کا آغاز صبح 6 بجے کے بجائے 6:30 بجے سے ہوگا۔ اتوار کو میٹرو خدمات صبح 7 بجے شروع ہوگی۔ اگلے ہفتے سے نئے اوقات پر عمل ہوگا۔ یہ اوقات امیر پیٹ LB نگر اور امیر پیٹ ہائی سیکنڈری سیکشن میں آزمائشی روٹ کی وجہ سے عارضی طور پر تبدیل کیے جا رہے ہیں۔ عازمین حج کے لیے ٹیکہ اندازی کا کام پیر 16 جولائی سے شروع ہوگا۔ شہر کے علاوہ ریاست کے تمام 31 اضلاع میں اس کا آغاز ہوگا۔ عازمین حج کے لیے خدمات انجام دینے والے ریاست بھر سے سوسائٹیز کے نمائندوں کا حج ہاؤس پر اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے صدر نشین ریاستی حج کمیٹی مسیح اللہ خان نے بتایا کہ تمام عازمین کو ٹیکہ لینا ضروری ہے۔ پیر کے دن حیدرآباد و ضلع رنگا ریڈی کے عازمین کی ٹیکہ اندازی شروع ہوگی۔ اضلاع میں حج سوسائٹیز اس کی نگرانی کریں گے۔ حج کمیٹی کے ارکان اس کے انچارج بنائے گئے ہیں۔ اس موقع پر حج کمیٹی کے CEO ڈاکٹر SS شکور بھی موجود تھے۔ اجلاس میں حج سوسائٹیز کو ہدایت نامے جاری کیے گئے۔ صدر نشین نے بتایا کہ عازمین کے لیے بہتر انتظامات میں ریاست تلنگانہ ملک بھر میں سر فہرست ہے۔ روز پیر 16 کے دن یہاں پہ ہمارے پاس سٹی میں ویکسینیشن ہے، اور سٹی کا ویکسینیشن حیدرآباد اور رنگا ریڈی کا، اور اس کے بعد کھانے کا انتظام یہاں پہ رکھا گیا ہے سوسائٹی ممبرس کو، کیونکہ یہ سوسائٹیز ایسے ہے حاجیوں کو اتنے ارکان کیمپ ہر وہ چیز یہ لوگ چلا کے ماشاءاللہ سے ہندوستان میں آج اگر کہیں دیکھا گیا ہے تو صرف تلنگانہ
اس کے بعد کرناٹکا آتا ہے، کیونکہ حاجیوں کو یہاں سے یہ لوگ تربیت اتنی اچھی دیتے ہیں اور ہر ارکان حج میں کیا کیا کرنا ہے، جو جتنے ارکان ہیں یہاں سے وہ لوگ پرفیکٹ کر کے بھیجتے ہیں. اس لیے ہم پورے سوسائٹیز کو یہاں بلا کے آج ان کو تعاون کا انتظام کیا گیا ہے. محکمہ اوزان و پیمانہ جات کی جانب سے ریاست کے مختلف پیٹرول پمپس اور پر اچانک دھاوے کیے گئے، جہاں پیٹرول اور ڈیزل میں ملاوٹ، کم ناپ تول اور لائسنس کی عدم تجدید کے مقدمات درج کیے گئے. کم ناپ تول پر 7 پمپس کے خلاف کارروائی کی گئی، جن میں رامن تپور، حیدرآباد کے HPCL، فارچون فیول بھی شامل ہیں. میرچل، سرسلہ، بھونگیر، سوریا پیٹ، بھدراچلم، حیدرآباد، میدک کے ایک پیٹرول پمپ اور نرمل کے 2 پیٹرول پمپ کے خلاف کارروائی کی گئی. اسسٹنٹ کنٹرولر جگن موہن کی قیادت میں ٹیم نے حیدرآباد میں یہ اچانک دھاوے کیے. رکن اسمبلی نامپلی جعفر حسین معراج نے وجے نگر کالونی کے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے فردن ملاقات کی. انہوں نے بارش، جاریہ اور زیر التوا کاموں کا بھی جائزہ لیا. اس موقع پر مقامی رکن بلدیہ ظفر خان کے علاوہ مقامی مجلسی کارکن بھی موجود تھے. رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے زونل کمشنر بلدیہ کے ہمراہ نانل نگر، گولکنڈا اور ٹولی چوکی ڈویژنز کے علاقے جات کا تفصیلی دورہ کیا. اس موقع پر انہوں نے مانسون کی آمد سے پہلے نالوں، بوریوں کی صفائی اور کچرے کے انبار نہ اٹھانے پر بلدیہ کے عہدیداروں کی سرزنش کی. انہوں نے بتایا کہ بلدیہ کی طرف سے تساہل سے کام لینے کی وجہ سے مکینوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس موقع پر بلدیہ کے عہدیداروں کے علاوہ مقامی مجلسی کارکن بھی موجود تھے. تلنگانہ اسٹیٹ چیف منسٹر T20 کرکٹ کپ 2018 25 سپٹمبر سے 7 اکتوبر تک لال بہادر اسٹیڈیم میں منعقد ہوگا. ہیلپیج آرگنائزیشن فار اربن اینڈ رورل ڈیولپمنٹ کی طرف سے اس ٹورنامنٹ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے. اسپورٹس اتھارٹی تلنگانہ اسٹیٹ کے صدر نشین A. وینکٹیشور ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ٹورنامنٹ کے میچز کے دوران گورنر، وزراء اور فلم سٹارز بھی شرکت کریں گے. ٹورنامنٹ کے پوسٹر کی رسم اجرا اسپیکر مدھوسودن چاری اور ٹی شرٹ وزیر اسپورٹس پدما راؤ گوڑ کے ہاتھوں ہوں گی. دیہی کرکٹ کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بھی یہ ٹورنامنٹ منعقد کیا جا رہا ہے. 31 اضلاع کی 22 ٹیمیں اس ٹورنامنٹ میں حصہ لیں گی. اس ٹورنامنٹ کی فاتح ٹیم کو 2.5 لاکھ روپے، رنر اپ کو 1.5 لاکھ اور تیسرا مقام حاصل کرنے والی ٹیم کو 1 لاکھ روپے دیے جائیں گے. ہر میچ کے لیے 10,000 روپے مین آف دا میچ کا ایوارڈ رہے گا. پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا سے ایک ٹیم کو ٹورنامنٹ میں حصہ لینے کا موقع دیا جائے گا. My Helpage organization, and I'm supporting every year. I'm conducting a sports meet in various districts of Telangana. اب یہ سال میں I have decided کیوں بولے تو میں ایک ٹورنامنٹ کو گیا تھا ایز اے گیسٹ. وہاں میرے کو ایک ایکسلنٹ پلیئر دکھ رہا، بہت اچھا بولنگ کر رہا، بہت اچھا بھاگ رہا، بہت ہر کچھ اچھا، بہت کام کر رہا. ارے اتنا اچھا پلیئر، اتنا. مامڑپلی کے رہنے والوں کو بھاری برقی بلز کی وجہ سے پریشانیوں کا سامنا ہے. متاثرہ افراد نے میڈیا کو بتایا کہ انہیں پہلے 200-300 روپے بل آیا کرتا تھا، لیکن اب اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. گزشتہ 2 مہینوں سے 1500 اور اس سے زائد 650 کا بل آیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ ان کے ہاں نہ صرف الیکٹرانک چولہا ہے اور نہ ہی ہیٹر یا ٹی وی، اس کے باوجود بھی انہیں اتنا زیادہ بل آ رہا ہے کہ وہ ادا نہیں کر پاتے ہیں. مقامی عوام نے مزید بتایا کہ مقامی برقی کے دفتر کے عہدیدار میٹر نکال کر لے گئے ہیں اور جب وہ عہدیداروں سے ملنے کے لیے دفتر پہنچے تو دفتر مقفل تھا، وہاں پر کوئی موجود نہیں تھا. اگلے مہینے میں 1600 روپے آئی، میں بندی. اب 5000 آئی، میں کہاں سے بنوں گی؟ میں غریب ہوں، میرے کیا بولتے میرے چھوٹے چھوٹے بچے، میں کہاں سے لگے بنوں گی؟ 6000 بل آئی میرے کو. میں یہاں پر آفس پہ آگے دیکھی تک کیا ہے، آفس بند ہے اور میں گھر میں لائن بھی نہیں ہے. کرنٹ چلے گا، میرے پاس نہ ہیٹر ہے نہ ٹی وی ہے. اتنا کرنٹ آیا تو اب غریب لوگ کہاں سے بنیں گے؟ یہاں آ کے دیکھا تو کیا ہے، آفس بند ہے. میں کتنی 10 بجے سے بیٹھی ہوئی ہوں یہاں پر، ابھی تک نہ آفس کھلی نہ کوئی آفیسر ہے. کچھ بولا تو نہ. جامعہ نظامیہ کا آڈیٹوریم کیا آئندہ ہفتے مکمل ہو جائے گا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب محکمہ روڈ اینڈ بلڈنگ اور ریاستی وقف بورڈ کے عہدیدار بھی دینے سے قاصر ہیں.
गुज़िश्ता दिनों वक्फ बोर्ड के सदनशीन ने इस ऑडिटोरियम की तामीर करने वाले कॉन्ट्रैक्टर को 1 करोड़ रुपए का चेक हवाले किया था। उस वक्त ये कहा गया था कि 21 जुलाई तक काम मुकम्मल हो जाना चाहिए। 15 अगस्त को इस ऑडिटोरियम का इफ्तिताह अमल में आएगा। 4TV के नुमाइंदों ने जब जामिया निज़ामिया में हुकूमत की जानिब से ज़ेर तामीर इस ऑडिटोरियम के काम की फिल्मबंदी की, जिससे यह वाज़ेह नज़र आ रहा था कि 21 जुलाई तक काम की तकमील मुमकिन नहीं, बल्कि आइंदा 15 अगस्त तक भी काम की तकमील के इम्कानात नज़र नहीं आते। सन 2015 में बानी जामिया निज़ामिया फजीलत जंग हज़रत अनवारुल्लाह फारूकी के सालाना उर्स के मौके पर मुनक़्क़दा तक़रीब में वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने इस ऑडिटोरियम की तामीर का ऐलान करते हुए कहा था कि ये 1 साल में मुकम्मल होगा और 2016 को बानी जामिया निज़ामिया के उर्स के मौके पर वो इसके इफ्ताह इंतजाम देंगे। वज़ीर आला के ऐलान के बाद 3 साल गुजर चुके हैं, लेकिन इसकी हनूज तामीर मुकम्मल नहीं हुई। 14 करोड़ रुपए के तखमीनी लागत से तैयार किए जाने वाले इस ऑडिटोरियम के कॉन्ट्रैक्टर का कहना है कि तकमीला कामों के बावजूद रकम जारी नहीं की जा रही है। बड़ी जिद्दोजहद के बाद अब तक 5 करोड़ 80 लाख रुपए की अदायगी की गई। फंड्स की इजराई जिस रफ्तार से हो, काम भी उसी रफ्तार से मुकम्मल होगा। 21 जुलाई तक काम मुकम्मल करने के ऐलान पर कॉन्ट्रैक्टर्स व उसके नुमाइंदों ने कुछ भी बताने से इनकार कर दिया है। कमिश्नर JHMC बी जनार्दन रेड्डी, जोनल कमिश्नर और रुकन असम्बली कौसर मयूद्दीन के हमरा हरीता हरम प्रोग्राम में हिस्सा लिया। इस मौके पर उन्होंने अलहसनात कॉलोनी के पार्क में शजरकारी की। प्रोग्राम में मुख्तलिफ स्कूली बच्चों ने भी हिस्सा लिया। इस मौके पर बच्चों में पौधे तकसीम किए गए। अंबरपेट के प्रेमनगर इलाके में बाइक्स और ऑटो को अशरार की तरफ से आग लगा दी गई। तफसीलात के मुताबिक हनुमान टेम्पल के पास भवानी टेंट हाउस के पास रखे हुए ऑटो और 2 बाइक्स को जला दिया गया। टेंट हाउस के इंतजामिया की तरफ से पुलिस में शिकायत दर्ज करा दी गई है। अशरार का पता चलाने की कोशिश की जा रही है। कुलसुमपुरे में एक ज़ेर तामीर इमारत के पास बरक़ी शॉक लगने से एक शख्स फौत हो गया। यह वाक़या जुमे के दिन पेश आया, जिसमें उड़ीसा का मुतवत्तिन करीब 45 साला उप्पल नायडू मिस्त्री इमारत के करीब से गुजरने वाले बरक़ी तार से शॉक लगने की वजह से बरसर मौका फौत हो गया। वहां काम करने वाले मजदूर पेशा अफराद ने पहले ही मकान के मालिक से शिकायत की थी कि वहां अर्थिंग आ रही है। इस पर मकान के मालिक ने उन्हें बताया कि बरक़ी सरबराही बंद कर दी गई, लेकिन इसके बावजूद भी अफसोसनाक वाक़या पेश आया। मुतवफ़ी के अफराद खाना ने इंसाफ का मुतालबा करते हुए धरना दिया। कुलसुमपुरा पुलिस ने एक केस दर्ज करके लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल कर दिया है। मजीद तहक़ीक़ात जारी हैं। शहर की मारूफ रियल एस्टेट कंपनी प्राइड इंडिया के इंतजामिया ने गुज़िश्ता चंद दिनों से सोशल मीडिया पर उसके वेंचर्स को लेकर फैलाई जा रही झूठी खबरों के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। मीडिया से बात करते हुए कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर सनोबर बेग ने बताया कि प्राइड इंडिया के वेंचर प्राइड हिल्स से मुत्तसिल अराजी के बारे में हाई कोर्ट ने वहां की मंदिर कमेटी के अरकान की तरफ से दाखिल की गई दरख्वास्त को खारिज कर दिया था। कलेक्टर की तरफ से पेश की गई रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर कहा गया था कि इस अराजी पर मंदिर कमेटी ने कब्जे का दावा किया था वो बिल्कुल बेबुनियाद था। वेंचर की अराजी ना तो मंदिर कमेटी और ना ही सरकारी थी, उससे पट्टेदार से हासिल किया गया था। 2 दिन कबल बाज़ अंग्रेजी और तेलुगु अखबारात में अदालत के फैसले को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया और इसी बात को लेकर प्राइड इंडिया के खिलाफ गुमराहकुन मुहिम चलाई गई। कंपनी ने इंतबाह दिया कि फेसबुक और व्हाट्सएप पर इस तरह की अगर बेबुनियाद और झूठी खबरें फैलाई जाएंगी तो ऐसे अनासिर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कंपनी ने अपने उन ग्राहकों का भी शुक्रिया अदा किया जिन्होंने अफवाहों और झूठी खबरों पर तवज्जो न देते हुए कंपनी का साथ दिया। 2 दिन पहले जो न्यूज़ आई थी पेपर में कि 150 एकड़ पे गवर्नमेंट लैंड पे इंक्रोच करे बोल के, वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि ऑर्डर कॉपी आ जाई, ऑफिशियल ऑर्डर कॉपी यहाँ पे आ जाई, जिसमें हमारे ऊपर कोई पिल डाले थे। जो पिल को डिसमिस करते हुए
जज ये ऑर्डर दिए कि हम जो रेगुलराइजेशन के लिए डाले उसको 3 महीने के अंदर रेगुलराइज कर देना बोल के। तो हाई कोर्ट का ऑर्डर है कि सारा कब्जा ले लो बोल के जो न्यूज़ आई वो बिल्कुल गलत है। हाई कोर्ट का ऑर्डर हमारे फेवर में आया जिसमें खुला लिखा हुआ है रेगुलराइजेशन इंक्लूडिंग एनी एप्लीकेशन फ्रॉम अथॉरिटी बोल के लिखा हुआ। हाई कोर्ट का ऑर्डर ये है तो वहाँ पे जो है ना वो ऑर्डर को जो है ना उसको मिसयूज करके वो ऑर्डर को जो है हमारे अगेंस्ट यूज कर रहे हैं कि गवर्नमेंट लैंड पे कब्जा करे बोल के, बिल्कुल बेबुनियाद है। जो व्हाट्सएप पे जो न्यूज़ बना के भिजा रहे हैं वो आज ही कंप्लेंट फाइल हुई, FIR हुआ, तो हमारे को अथॉरिटीज एश्योरेंस दे रहे हैं कि 24 घंटे में उनको पकड़ेंगे बोलकर। तो इसके ऊपर तो हम एक्शन ले रहे हैं। बोलने का मतलब ये है कि जो भी फॉल्स न्यूज़ है हमारे स्पेशली हमारे कस्टमर्स को बोलना है कि अगर जो फॉल्स न्यूज़ जो फैला रहे हैं रूमर्स वगैरह उस पर आप यकीन मत करिए। चेंज करके जो एंटी न्यूज़ बनाकर जो व्हाट्सएप पे कर रहे थे, नाम अभी मालूम हुआ कोई सुभान बोल के है और कोई 2-3 नाम मालूम है, तो उनके नाम पे महकमे सदात और रिश्वत ने डॉक्टर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी के मकान और दफ्तर पर धावे किए। तफसीलात के मुताबिक स्पोर्ट्स कोटे के मेडिकल सीट के स्कैम में एक और इंकशाफ सामने आने के बाद ACB ने डॉक्टर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी कैलाश यादव के मकान और लाल बहादुर स्टेडियम में वाक़ उनके दफ्तर पर धावे किए। ACB ने बताया कि वरंगल के साकिन सुनील कुमार ने अपने फर्जंद को स्पोर्ट्स कोटे के तहत दाखिला दिलवाने के लिए कैलाश यादव को 2 लाख रुपए दिए हैं, जबकि दाखिला दिलवाने के लिए 4 लाख रुपए का मुतालबा किया गया था। इस दौरान स्कैम मंजरेआम पर आने से T सुनील कुमार ने ACB से रुजू होते हुए तफसीलात से वाकिफ करवाया। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। किसानों को बीमा स्कीम, सब्सिडी पर बैल और गाय स्कीम का भी जल्द आगाज। पट्टा पासबुक की गलतियों को दुरुस्त करने जंगी खतूत पर काम करें, वजीर आला की हिदायत। अमित शाह का हैदराबाद दौरा मायूस कुन, रियासती बीजेपी की कारकर्दगी से नाराज। इंतखाबात से कबल राम मंदिर की तामीर का एक बार फिर दावा। जामिया निजामिया में ऑडिटोरियम की तामीर आइंदा हफ्ते मुकम्मल होने के इम्कानात मौहूम। फंड्स की इजराई में ताखीर असल वजह। डॉक्टर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी के मकान और दफ्तर पर ACB का धावा। स्पोर्ट्स कोटा मेडिकल सीट स्कैम में मुलविस होने का इल्जाम। और कुलसुमपुरे में जेर तामीर इमारत के पास बरकी शॉक लगने से एक शख्स फौत। मुतवफ़ी के अफराद खानदान का एहतजाज। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़।